बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बदीहाल मास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करेंगे जहां पर इस मौजूदा हुकूमत की जानिब से बहुत सारे जहां पर ये ज़िम्मेदार है मुल्क में बहुत सारे बहरानों की एक और बड़ा बहरान जो है वो पैदा होने जा रहा है और बहरान की सरासर ज़िम्मेदारी जो है इस मौजूदा हुकूमत पर आयद होती है। इंटरनेट चलाने वाली मुल्क में इस वक्त आलमी मयार की पाकिस्तान की जो कंपनीज़ हैं अब वो अपने तमाम तर सरमाया जो है बैरून मुल्क मुंतकिल करने पर गौर कर रही हैं, क्योंकि इससे जहाँ पर ऑलरेडी बहुत सारे बहरान हैं मुल्क में एक और बड़ा बहरान पैदा होने जा रहा है। क्योंकि जो सोशल मीडिया सारिफीन हैं और इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले सारिफीन हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। चाहे कोई भी सोशल मीडिया ऐप हो, व्हाट्सएप हो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब या इवन व्हाट्सएप के ऊपर एक सिंगल आपका कोई वीडियो या ऑडियो मैसेज हो, इवन वो भी आप ओपन करने में बहुत स्लो है सर्विस और ओपन ही नहीं होता है। उसके लिए आपको VPN चलाना पड़ता है। इस जो फायरवॉल है जो कि एक भारी सरमाया ज़ाया किया गया है कौम का, इस फायर वॉल के बाद अब ये मौजूदा हुकूमत जो है अब ये 5G लॉन्च करने जा रही है। अब ये 5G जो है ये मुल्क में अब इसकी लॉन्चिंग करने की तैयारियां की जा रही हैं। इस 5G को लॉन्च अगले साल कर दिया जाएगा। इस पर भी एक मुल्क का कौम का एक बड़ा पैसा जो है सरमाया जो है वो ज़ाया किया जाएगा। इस पर कुछ आज के इस व्लॉग में बात करेंगे और साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 4 अहम शख्सियात को तलब कर लिया गया है। ये कौन सी बड़ी अहम शख्सियात हैं, क्यों इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज साजिश की और किसके पेश नज़र आज इनको तलब किया गया है। साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, कल रात गए एक खुफिया मीटिंग हुई है, खुफिया मुलाकात हुई है अपोजिशन लीडरान की और एक नई स्ट्रेटजी जो है वो तैयार की जा रही है जिसमें जितने भी सियासी कैदी हैं उन सियासी कैदियों की रिहाई के हवाले से और बेसिकली इस खुफिया मुलाकात का जो एजेंडा था वो इन सियासी कैदियों की रिहाई के साथ साथ जो सर फहरिस्त एजेंडा है वो खान साहब की रिहाई है। तो होने क्या जा रहा है मुल्क में, और आज 13 अगस्त की रात भी है और आज ही कॉल दी गई थी इमरान खान की जानिब से कितने बड़ी तादाद में कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाहर निकलते हैं, मौजूदा सूरत हाल के बारे में तमाम तर किस शहर में कितने कारकुनान बाहर निकले और होने क्या जा रहा है, हुकूमत की जानिब से क्या किया जा रहा है, तमाम तर जो हक़ाइक़ हैं और तफसीलात हैं आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगी। नाज़रीन ग्रामी, इस्लामाबाद में रात गए खुफिया मुलाकात हुई अपोजिशन रहनुमाओं की और इन अपोजिशन रहनुमाओं में जो मौलाना फजल रहमान है, जमात इस्लामी है, तमाम अपोजिशन जमातें जो हैं अब एक पेज पर इकट्ठी होने जा रही हैं, मुत्तफ़िक हो चुकी हैं। और इनका जो बेसिक इस मुलाकात का एजेंडा था वो ये था कि अवाम को ये जो मौजूदा बहरान है, ये जो अवाम पिस रहे हैं, अवाम को रिलीफ देने के हवाले से इन्होंने कहा जी कि कोई नई स्ट्रेटजी, कोई नया प्लान जो है मुरतब करने जा रहे हैं और साथ साथ एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। अपोजिशन लीडरान जो हैं हर कोई अपने इलाके में अपने तौर पे एहतजाज रिकॉर्ड कराएगा, लोगों को बाहर निकालेगा, अपनी जमात के कारकुनान को, और एक भरपूर एहतजाज और हुकूमत को एक कहा जा रहा है कि भरपूर मुजाहरे किए जाएंगे और हुकूमत को टफ टाइम देने की तैयारियां अपोजिशन जमातों ने अब पकड़ ली हैं, ज़ोर पकड़ लिया इन तैयारियों ने। और इसमें सर फहरिस्त जो इस मुलाकात का रात का जो खुफिया मुलाकात इस्लामाबाद में हुई है और इसमें जो इसका एजेंडा था वो सियासी जो कैदी हैं उनकी रिहाई के साथ साथ तमाम सियासी कैदियों में जो सर फहरिस्त हैं वो इमरान खान की रिहाई है, इमरान खान की रिहाई, क्योंकि इनको लगता है और ये वाकई एक पेज पे अब आ गए हैं जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब भी हैं, जमात इस्लामी भी है, GDA, ये सारे अब एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो गए हैं। मुलाकात में कौन कौन शामिल था जी? इमरान खान की रिहाई की बाकायदा तहरीक शुरू करने के हवाले से जिसमें आपको ये भी बताती चलूँ कि बैरिस्टर गौहर थे, असद कैसर थे, शिबली फराज थे, फजल रहमान थे, महमूद खान अचकज़ई थे, लियाकत बलोच थे, उमर अयूब थे, मोहम्मद अली दुरानी थे और बाकी सब भी थे। ये सब इस मुलाकात में इकट्ठे हुए हैं। इन्होंने वहाँ पर इस्लामाबाद में जो इकट्ठे किया है उसमें इन्होंने कहा है जी कि अब हम मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने कहा है कि अब हम बाकायदा वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। मौलाना पहले भी बहुत बार ये कह चुके हैं खैर, लेकिन अब चूँकि जमात इस्लामी भी इनके साथ है तो देखें ये अब क्या होता क्या है, मौलाना कब तक इमरान खान के साथ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से आपको याद होगा कि बारहा मनाने की मौलाना फजल रहमान को कोशिशें की जाती रही हैं, लेकिन मौलाना जो है वो नहीं माने हैं। मौलाना माने नहीं है या फिर मना नहीं सकी ये हुकूमत मौलाना फजल रहमान साहब को, जो उनके मुतालिबात थे, जो
ان کے تحفظات تھے وہ دور نہیں کر سکی ہے حکومت. اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے بھی ان سے پرسنلی ملاقات کی. میاں محمد شہباز شریف صاحب نے بھی ان کو بارہا منانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں مانے. اب وہ کہتے ہیں جی نہیں, اب یہ جو ہمارا ایجنڈا جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینا ہے, آئین کی بحالی ہے اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان کی رہائی ہے. یہ مولانا کہہ رہے ہیں. اس ملاقات میں اتفاق طے پایا ہے یہ, اور تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی ہے. اب سیاسی قیدی اس میں ظاہر ہے عمران خان ہی اس وقت جیل میں ہے. اور ناظرین گرامی ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان, اس کے جو سربراہ ہیں محفوظ خان اچکزئی صاحب, اب ایک دفعہ پھر سے وہ سرگرم نظر آ رہے ہیں. کل کی ایک جو بڑی گرفتاری تھی جنرل فیض حمید صاحب کی, اس گرفتاری سے پہلے جو محمود خان اچکزئی ہیں ان کے حوالے سے بارہا کہا جاتا رہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خاص بندے ہیں اور حکومت کی جانب سے ان کو یہ ٹاسک سونپا گیا تھا. ان کو کہا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, عمران خان کی طرف سے ان کو بار بار یہ ٹاسک دیا جاتا تھا کہ وہ کوئی بیچ کا راستہ اختیار کریں, بیچ میں ایک راہ ہموار کریں, ایک جو دیوار ہے اس کو توڑنے میں کردار ادا کریں, کیونکہ وہی کردار ادا کر سکتے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وقتی طور پر کچھ گراؤنڈ ہو گئے تھے, رک گئے تھے. ان کی جانب سے کوئی بھی پیش رفت جو ہے وہ بہرحال ہمیں دیکھنے میں سامنے نہیں آئی تھی. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر سے ایکٹیو ہیں اور خان صاحب کی طرف سے ان کو ٹاسک ایک دفعہ پھر سے سونپ دیا گیا ہے. محمود خان اچکزئی جو ہیں اب ایک دفعہ پھر سے, اور وہ اب ان تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کے اب یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ ترتیب دے چکے ہیں جس میں کہ خان صاحب کی رہائی ہے. تمام صوبوں میں کہا جا رہا ہے جی کارکنان ہیں وہ اپنے اپنے باہر نکالیں گے, تمام اپوزیشن جماعتیں, اور باقاعدہ ایک تحریک شروع کی جائے گی, احتجاج ہوگا, دھرنے ہوں گے, اور ان احتجاج اور دھرنوں میں جو سر فہرست ہوگا وہ خان صاحب کی رہائی, آئین کی بحالی, عوام کو ریلیف دینا. اب دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب پھر بیچ میں کوئی اب نہیں آ جاتا اور مولانا صاحب کو کوئی نئی پیشکش نہیں کر دیتا, اور مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ واقعی اب خان صاحب کا ساتھ دیتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کا. بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ نے 4 اہم لوگوں کو بلا لیا ہے, طلب کر لیا ہے. ناظرین گرامی, اظہر مشفانی کے 2 لاپتہ بھائی ہیں اور ان کی بازیابی آج عدالت کی جانب سے, اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ان کو بازیاب کرا کے آج عدالت میں پیش کیا جائے. آج عدالت میں وہ پیش نہیں ہوئے ہیں, تو پھر اسی پر سرزنش کی گئی ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی طرف سے. انہوں نے سرزنش کی ہے, انہوں نے نہ صرف برہمی کا اظہار کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ بھائی یہ ریاست جو ہے, یہ عدالت کے جو احکامات ہوتے ہیں ان پہ کیوں عمل درآمد نہیں کرواتی ہے. اب پوری دنیا میں بھی اگر دیکھا جائے تو ایک طرح سے یہ عدالتوں کا مذاق منایا جا رہا ہے جو پاکستان کی عدالتیں ہیں. جس طرح سے پارلیمنٹ میں جو قانون پاس کیا گیا, سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو حکم تھا, اس کا جو فیصلہ تھا, اس فیصلے کے حوالے سے کوئی بھی, یہ تو ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات کر رہے ہیں. اب اظہر مشفانی کے 2 لاپتہ بھائی اور ان کی بازیابی تھی, آج بازیابی کے بعد ان کی پیشی تھی, آج عدالت میں پیش نہیں وہ ہوئے. تو اسی کے پیش نظر اب 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے اور کہا عدالت کی جانب سے نہ صرف یہ کہا گیا ہے کہ ان کو بازیاب کرا کے عدالت میں پیش کیا جائے, بلکہ آئی جی اسلام آباد, ڈی جی ایف آئی اے اور سیکرٹری داخلہ, سیکرٹری دفاع کو بھی 15 اگست کو عدالت کی جانب سے طلب کر لیا گیا. عدالت میں ان کو بلا لیا گیا ہے اور عدالت یقیناً ان سے پوچھے گی کہ ریاست کے وہ کون سے عناصر ہیں جو کہ ان کو اپنا کام نہیں, ان تمام اداروں کو, ان تمام افسران کو کرنے دے رہے بازیابی کے حوالے سے, اور پوچھا جائے گا. دیکھیں 15 اگست کو یہ عدالت میں پیش ہوتے ہیں اور کیا کہتے ہیں, یا پھر عدالت میں پیش نہیں ہوتے ہیں. ناظرین گرامی, فائر وال کی ہم بات کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے, فائر وال کی جو انسٹالیشن ہے, مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کی بھرپور کوشش تھی, اور اس حکومت کا یہ تحفہ ہے جو کوئی عوام کو دیا گیا تھا, اس کو امپورٹ کیا گیا تھا اس فائر وال کو. بیسیکلی اس کا مقصد یہ تھا کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جا سکے, سوشل میڈیا کو ایک طرح سے اپنے ہاتھ میں کرنے کے لیے, اور جو خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کی اور اینٹی گورنمنٹ, اینٹی نون لیگ جتنا بھی مواد ہے وہ دیکھا جا سکے, اس کو مانیٹر کیا جا سکے کہ کون کہاں سے کیا کر رہا ہے اور چلا کر کہاں سے رہا ہے, کس طرح سے ان معاملات کو. اب یہ فائر وال کی وجہ سے سوشل میڈیا کنٹرول میں اس طرح سے ہوا ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے جتنے بھی وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پر, جن کو کہا جاتا ہے کہ پیڈ ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, ان کو تو کنٹرول نہیں کر سکے, لیکن یہ عوام کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور کوئی بھی سوشل میڈیا ایپ آپ اوپن کر کے دیکھ لیں, کوئی بھی ایون آپ ویڈیو میسج ہو, آڈیو میسج ہو, کوئی بھی وائس نوٹ ایون ہو, وہ اوپن نہیں ہو رہا ہے. عوام شدید پریشان ہے, اور اسی کے پیش نظر جو آن لائن بزنس کرنے والی کمپنیز ہیں ان کو بھی خاصا نقصان ہو رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو عالمی معیار کی پاکستان میں انٹرنیٹ چلانے والی کمپنیز ہیں
वो अपना सरमाया बैरून मुल्क मुंतकिल करने पर अब गौर फिक्र कर रही हैं। आइंदा आने वाले ज़ाहिर है दिनों में एक मज़ीद बहरान जो है वो पैदा हो जाएगा। और 5G अब लॉन्च करने जा रही है मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जी। हुकूमत जो है पहले तो फायर वॉल पे इन्होंने अवाम का पैसा बर्बाद किया है, अब 5G लॉन्च करने जा रहे हैं और उस पर बर्बाद किया जाएगा। यानी कि देखें अब क्या होता है। VPN लगा के एक तो लोग महंगे महंगे इंटरनेट पैकेजेस करवाते हैं, इंटरनेट आप खरीदते हो उसके पैसे देते हो, फिर अब आप VPN के भी अलग से पैसे आपको चार्ज हों तो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है। फिर लोग ज़ाहिर है अब वो गैर कानूनी तौर पे भी जो है वो VPN लगाते हैं और वो भी एक तरह से गलत है। अवाम मजबूर है, अवाम को मजबूर किया जाता है बेसिकली इस तरह के काम करने के लिए। इंटरनेट सर्विस शदीद स्लो है इस वक्त और इससे ना सिर्फ कंपनीज मुतासिर हो रही हैं बल्कि ऑनलाइन बिजनेस जो करने वाली कंपनीज हैं वो भी ज़ाहिर है अपना सरमाया कब तक की बर्दाश्त करेंगी। तमाम तर सूरत हाल को बैरून मुल्क मुंतकिल करेंगे, नया बहरान पैदा होगा और अगले साल 5G लॉन्च कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म की जानिब से तो कहा जा रहा है इस हुकूमत की जानिब से कि 10 लाख मोबाइल फ़ोन दिए जाएंगे। वरना इनसे जाके पूछे कि अकल के अंधों को कि ये 10 लाख मोबाइल फ़ोन आप दे तो रहे हैं लेकिन ये मोबाइल फ़ोन चलेंगे कैसे जब एक आम सारिफ के पास, एक आम पाकिस्तानी के पास इंटरनेट की सूरत हाल ये होगी कि एक सिंगल ऑडियो नोट, वॉइस नोट जो होता है वो ओपन नहीं हो रहा है, तो आप इंटरनेट, ये मोबाइल फ़ोन, आप स्मार्टफोन्स आप चलाएंगे कैसे। बहरहाल वीलॉग आज का ये था। मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी आरा का इजहार भी आप कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे आपकी फ़ीडबैक की ज़रूरत है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखा कीजिए। अल्लाह निगहबान।